भारत ने पाकिस्तान के डिफेंस मिनिस्टर ख्वाजा आसिफ का जो अकाउंट है उसको ब्लॉक कर दिया है। इंडिया जो है वो इंफॉर्मेशन वॉरफेयर में लीड करना चाहता है। पहले एक होता था कि गवर्नमेंट के चैनल होते थे जहाँ पे गवर्नमेंट अपनी मर्जी से स्टेटमेंट जारी करती थी, लोगों को पता चलता था। अब हर बंदा खुद ही मीडिया है। चाइना फॉर एग्जाम्पल उन्होंने कंप्लीट अपना एक डिजिटल सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के ऊपर कंट्रोल किया हुआ है। फेसबुक हो, यूट्यूब हो, ट्विटर हो, ये सारे जितने हैं इंडिया के अंदर इनके ऑफिस मौजूद है। तो दे हैव दिस काइंड ऑफ कंट्रोल। पाकिस्तान इस तरह कंट्रोल नहीं रखता। इंडिया फॉर एग्जांपल पाकिस्तान के फॉरेन ऑफिस की वेबसाइट इंडिया में ब्लॉक कर देता है, तो इंडिया उससे क्या होगा कि लोग ऑटोमेटिक वीपीएन पे चले जाएं। जब से ये डिजिटल इनोवेशन और ये टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट आई है, इट हैज बेसिकली शेप्ड द वॉरफेयर। इंफॉर्मेशन वॉरफेयर ये रहेगी। एट द मोमेंट इंडिया लीड करता है। जी हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर चीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, भारत ने पाकिस्तान के डिफेंस मिनिस्टर ख्वाजा आसिफ का जो अकाउंट है उसको ब्लॉक कर दिया है। और उन्होंने कहा है कि जी पाकिस्तान के जो डिफेंस मिनिस्टर हैं वो फेक इंफॉर्मेशन डिसइंफॉर्मेशन फैलाते हैं, और जम्मू एंड कश्मीर के हवाले से। इससे पहले आपको पता होगा कि पाकिस्तान की जो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान का जो अकाउंट है वो भारत की लीडरशिप ने आई थिंक पिछले साल ही बैन कर दिया था, लेकिन अभी भी वो दोबारा खबरों में आया है कि दोबारा जो है वो बैन किया गया। उस हवाले से खबरें चल रही थी। बहरहाल ये एक चीज़ है जिसको समझने की ज़रूरत है कि इंडिया जो है वो इंफॉर्मेशन वॉरफेयर में लीड करना चाहता है, और वो लीड कर रहा है बिकॉज वो कंट्रोल, वो जिसे कहते हैं ना एस्केलेशन लैडर इन द इंफॉर्मेशन वॉरफेयर इज इन इंडियन कंट्रोल। इस चीज़ को समझना है। और इंडिया के पास ज़ाहिर बात है इन्फॉर्मेशन वॉरफेयर जो है आपको पता होना चाहिए। इन्फॉर्मेशन वॉरफेयर क्या है? बेसिकली दीज आर स्ट्रैटेजीज होती हैं, कुछ टेक्निक्स होती हैं कि कैसे मैनिपुलेट करना है, कैसे इन्फ्लुएंस करना है पब्लिक ओपिनियन को, कैसे पब्लिक डिस्कोर्स को अपनी हक में लेके आना है, कैसे जो सोशल नॉर्म्स हैं या जो जिसे कहते हैं ना पैनिक कैसे फैलानी है। और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स का ज़ाहिर बात है इसमें इस्तेमाल किया जाता है। और जिसे आप ये कह लें कि फॉल्स या मिसलीडिंग इन्फॉर्मेशन जो है वो इससे चलती है। डिसइंफॉर्मेशन जो है, प्रोपेगेंडा, डिसइंफॉर्मेशन, मैनिपुलेशन, ये अब ज़ाहिर बात है एट द एंड ऑफ द डे ये एक देखें, पहले एक होता था कि गवर्नमेंट के चैनल होते थे, गवर्नमेंट की एक एरिया होता था जहाँ पे गवर्नमेंट अपनी मर्जी से स्टेटमेंट जारी करती थी, लोगों को पता चलता था। अब हर बंदा खुद ही मीडिया है, खुद ही सारा कुछ है, तो दैट इज देयर, जिसको मुझे ऐसा लगता है कि ये चीज़ नज़र आती है। सो अब चाइना जो है या इंडिया हो या पाकिस्तान हो, तमाम के तमाम इंफॉर्मेशन वॉरफेयर में लीड करना चाहते हैं। बट राइट नाउ क्योंकि सिचुएशन ऐसी है, तो जैसे चाइना फॉर एग्जांपल उन्होंने कंप्लीट अपना एक डिजिटल सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के ऊपर कंट्रोल किया हुआ है। ठीक है, इंडिया ये समझता है कि पाकिस्तान को, अब देखिए पाकिस्तान की इसमें ये नाकामी है कि पाकिस्तान के पास ऐसे कोई टूल नहीं है कि पाकिस्तान अपना किसी का सोशल मीडिया अकाउंट बंद कर दे। पाकिस्तान के पास कोई एक्सेस नहीं है। इंडिया के पास ये एक्सेस मौजूद है। पाकिस्तान के पास ये एक्सेस ना होना ऑब्वियसली द गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की ये कमज़ोरी है, पहली बात। दूसरी बात ये है कि इंडिया ये समझता है कि वो तो ट्विटर हैंडल बंद कर सकते हैं, वो तो यूट्यूब चैनल बंद कर सकते हैं, पाकिस्तान नहीं बंद कर सकता। तो मुझे ये बताएं फिर इंफॉर्मेशन वॉरफेयर में एस्केलेशन लैडर किसके हाथ में है? ऑब्वियसली इंडिया के हाथ में है। इंडिया कंट्रोल्स दिस एस्केलेशन लैडर। ठीक है जी। और ये आप समझ लें कि दे आर डूइंग इट बिकॉज दे अंडरस्टैंड कि हमें हर कीमत के अंदर एट एवरी कॉस्ट वी नीड टू कंट्रोल इंफॉर्मेशन को अपने पास रखना पड़ेगा। अगर वो नई इंफॉर्मेशन उनके हाथ में रहती, ठीक है, तो ज़ाहिर बात है वो जिसे कहते हैं ना, अब डिजिटल मीडिया का प्लेटफॉर्म्स हैं। अब डिजिटल मीडिया के इन प्लेटफॉर्म्स के ज़रिए कोई भी अंदर घुस सकता है। इंडिया के वो अवाम को वो कहते हैं जी मिस इन्फॉर्मेशन आएगा, हमारे लोग समझ लेंगे, इंडिया की अवाम ये समझेगी कि शायद शायद जो पाकिस्तानी मीडिया बात कर रहा है वो ठीक कर रहा है, पाकिस्तान के डिफेंस मिनिस्टर बात कर रहे हैं ठीक कर रहा है। और देखिए ये अब जितने भी बड़े प्लेटफॉर्म्स हैं, फेसबुक हो, यूट्यूब हो,
ट्विटर हो, ये सारे जितने हैं, ये सारे के सारे अब इंडिया के अंदर इनके ऑफिसेस मौजूद है, बिकॉज इंडिया बड़ी आबादी है, 1.4 बिलियन पीपल हैं, तो दे हैव दिस काइंड ऑफ अ कंट्रोल, उनके पास ये कंट्रोल है। पाकिस्तान इस तरह कंट्रोल नहीं रखता जिस तरह वो कंट्रोल वहां पे रखते हैं, पहली बात हो गई। दूसरी बात, मुझे इस चीज़ की भी ये आई डू रियलाइज एंड आई डू अंडरस्टैंड कि एट द एंड ऑफ द डे, जिसे कहते हैं ना कि इंडिया को इस चीज़ का अंदाज़ा है कि अगर हम ये चीज़ें बैन करते हैं, ठीक है, तो पाकिस्तान की इससे एम्बैरेसमेंट होगी कि पाकिस्तान तो इन्फॉर्मेशन पे कंट्रोल ही नहीं कर सकता। पाकिस्तान इन्फॉर्मेशन पे कंट्रोल नहीं कर सकता, दैट इज़ एन एम्बैरेसिंग सिचुएशन फॉर पाकिस्तान। दे कैन कंट्रोल। अब आ जाता है रोल ऑफ वीपीएन। अब पाकिस्तान के अंदर आपको पता है कि ट्विटर हैंडल बंद है, बड़ी देर से बंद है, कोई आज का तो नहीं है, मेरा ख्याल है 6-8 महीने से बंद है। तो हमने जब सोचा कि ट्विटर हैंडल का क्या करना है, अब क्वेश्चन ये है कि जो इन्फॉर्मेशन आपको ट्विटर पे मिलती है, यूट्यूब पे मिलती है, फेसबुक पे मिलती है, वो वेबसाइट्स पे तो नहीं मिलती है। अब इन्फॉर्मेशन आपको वेबसाइट पे नहीं मिलती, इन्फॉर्मेशन आपको मिलती है ट्विटर पे, इन्फॉर्मेशन मिलती है आपको फेसबुक पे, इन्फॉर्मेशन मिलती है इन चीज़ों पे। तो जब आप अब इवन आप इमेजिन करें, मैं देख रहा था, आई थिंक किस मुल्क ने ये कहा कि जी, अब आप फॉर एग्जांपल एक वेबसाइट है, उसने कोई खबर दी, अब मैं तो उस वेबसाइट पे नहीं जाऊंगा, मैं तो ट्विटर से जाके देखूंगा, हो सकता है मैं यूट्यूब से जाके देखूं या फेसबुक पे देखूं, बिकॉज ये वो प्लेटफॉर्म है जो सारे यूज करते हैं। मैं फॉर एग्जांपल इंडिया की द हिंदू अखबार है, मिसाल देता हूँ, मैं इंडिया की हिंदू अखबार को नहीं पढ़ता मिसाल के तौर पर, लेकिन मेरे सामने ट्विटर पे आ जाता लिंक, या उसका यूट्यूब पे उसकी स्टोरी आ जाती है, तो मैं देख लेता हूँ। अब पाकिस्तान पे क्या होगा, पाकिस्तान में लोगों ने वीपीएन इस्तेमाल करने शुरू कर दिए टू टू एक्सेस ट्विटर। अब जारी बात है, इंडिया के अंदर भी लोग ट्विटर वीपीएन इस्तेमाल करेंगे, और उस वीपीएन का मकसद क्या होगा, जस्ट टू एक्सेस पाकिस्तान के लोग क्या कह रहे हैं, पाकिस्तान के लोगों की सोच क्या है, पाकिस्तान के लोगों का मौकफ क्या है। जैसे हम ट्विटर के जरिए इंडिया के ट्विटर अकाउंट्स को फॉलो करते हैं, पाकिस्तान डज फॉलो ट्विटर अकाउंट्स इन इंडिया, कि हमारे अब हमें अगर फॉर एग्जांपल ट्विटर अकाउंट नहीं चल रहे हैं यहाँ पे, तो हमने वीपीएन लगाए हुए हैं ताकि हमें पता चले इंडिया में क्या हो रहा है, पाकिस्तान में क्या हो रहा है, ताकि हम अपनी ट्वीट्स कर सकें। इसी तरह जारी बात है, हर बंदे को अपना वीपीएन लगाना पड़ता है। वीपीएन इज अ प्रेफर्ड, वो एक होता है, फार्मूला होता है। अब होता क्या है कि पाकिस्तान की गवर्नमेंट ने रिसेंटली कहा जी कि हम क्रैकडाउन करते हैं वीपीएन, तो गवर्नमेंट के पास बड़ी पावर होती है, याद रखें, गवर्नमेंट के पास बहुत ज्यादा पावर होती है इस तरह की सिचुएशन के अंदर। सो जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है, वो जारी बात है, वो समझती है कि उनके लोगों तक सही इन्फॉर्मेशन जानी चाहिए। गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान समझती है हमारे लोगों तक सही इन्फॉर्मेशन जानी चाहिए। तो इस वजह से, जैसे फॉर एग्जांपल लफ्ज़ हैं, कुछ ऐसे वर्ड्स हैं, ठीक है जी, कि पाकिस्तानी जो मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर है, वो कहती है जी इंडियन इलीगली ऑक्युपाइड जम्मू एंड कश्मीर, ठीक है। इंडिया कहता है जी ये नहीं आना चाहिए लफ्ज़ हमारे पास, हम क्यों हमारे लोग इसको करें। अब होता क्या, जब इंडिया इन चीज़ों को ब्लॉक करता है, इंडिया फॉर एग्जांपल पाकिस्तान के फॉरेन ऑफिस की वेबसाइट इंडिया में ब्लॉक कर देता है, तो इंडिया उससे क्या होगा कि लोग ऑटोमेटिक वीपीएन पे चले जाएं, पीपल विल मूव टू वीपीएन, लोग वीपीएन पे जाके लोगों को एक्सेस करते हैं। और ये आपको पता है, ये सिचुएशन इस तरह की पैदा होती है कि जब आपको वाकई ही इंफॉर्मेशन चाहिए होती है, एंड देन जैसे पाकिस्तान के लोग हैं, दे डोंट ट्रस्ट द पाकिस्तान गवर्नमेंट एट ऑल। इसी तरह हर मुल्क के अंदर ऐसे होता है कि इन एवरी सिचुएशन, हर तरह के हालात में, ज़रूरी नहीं कि गवर्नमेंट जो है वो जो बातें कर रही है लोग उस पर ट्रस्ट करते हैं, लोग दूसरा वर्जन भी सुनना चाहते हैं। लेकिन डिफेंस मिनिस्टर ख्वाजा आसफ की वेबसाइट का बंद होना, मैं समझता हूँ ये पाकिस्तान का जो वर्जन है, क्योंकि डिफेंस मिनिस्टर ख्वाजा आसफ थोड़े एक्टिव है। वो वैसे फ्रैंकली स्पीकिंग मारते तो दाएं बाएं की मारते रहते हैं, जैसे उन्होंने वो यल्दा हकीम के शो में जाके ऐसी बात कर दी जिसका पाकिस्तान को नुकसान हो गया, जिसका पाकिस्तान को ही नुकसान हो गया। उन्होंने बातें तो ऐसी करनी होती हैं, लेकिन इवन देन दे बिलीव कि नहीं यार, हमें बंद करना चाहिए, हमें इस तरह की बातें करनी चाहिए। तो देन वो नुकसान पाकिस्तान को हुआ, इंडिया को तो नहीं। वो जिसे कहते हैं ना, वो हुआ। सो ये एक चीज़ है, इसमें जहन में रखें कि ये इंफॉर्मेशन वॉरफेयर है, ये चलेगी, ठीक है जी। इंफॉर्मेशन वॉरफेयर चलेगी, इंफॉर्मेशन वॉरफेयर ख़त्म होने नहीं जा रही। इंफॉर्मेशन वॉरफेयर की ये हर बंदा अपना नैरेटिव देगा, हर बंदा चीज़ों को मैनिपुलेट करने की कोशिश करता है, इन्फ्लुएंस करने की कोशिश करता है पब्लिक ओपिनियन को अपने हक में। इस वक्त इंडियन गवर्नमेंट को चाहिए कि जो पॉलिटिकल डिस्कोर्स है, जो वहाँ पे पब्लिक ओपिनियन है, वो बने जो इंडियन गवर्नमेंट चाहती है, ठीक है जी। मिस इन्फॉर्मेशन, डिस इन्फॉर्मेशन, प्रोपेगेंडा,
ہر کوئی اپنے لیے کرنا چاہتا ہے نا. تو وہ ظاہری بات ہے پاکستان کے پاس تو کوئی ایسا کنٹرول نہیں ہے. نہ ہی یہ جتنے بھی بڑے ٹیک جائنٹس ہیں پاکستان کی بات مانتے ہیں. نہ ہی بڑے ٹیک جائنٹس پاکستان کی بات مانتے ہیں. ٹھیک ہے. ٹیک جائنٹس وہ ہمیں لفٹ نہیں کراتے. ٹیک جائنٹس انڈیا کو لفٹ کراتے ہیں جناب. انڈیا کو اس لیے لفٹ کراتے ہیں بیکاز ان کو پتا ہے کہ انڈیا ہمیں ریونیو دیتا ہے. پاکستان کی نہ تو حکومت ایکٹیو ہے, اور دوسرا یہ ہے کہ ایک ساری کی ساری جو نیریٹو ہے نا, میں آپ کو بات بتاؤں, ٹھیک ہے جی, ٹھیک ہے جی, یہ آپ سمجھ لیں کہ سارے کے سارے لوگ, سارے کے سارے لوگ, یہ دے آر ان ٹو دس گیم, وہ اس گیم میں اب. سو مجھے ایسا لگتا ہے کہ پیپل ول واچ, گو آن وی پی این, لیکن لوگ وی پی این پہ ضرور جائیں گے کیونکہ ان کو خواجہ آصف کی باتیں تو سننی ہے. خواجہ آصف آپ کو پتا ہے جب بھی کوئی نہ کوئی ایسی بات کریں گے تو وہ کہاں سے آئے گی. پاکستان کے اگر میڈیا چینلز کو بلاک کیا جاتا ہے تو دین ڈیفینیٹلی پیپل ول ہیو نو چوائس بٹ ٹو گو آن وی پی این. جس طرح میں نے آپ کو پاکستانیوں کو بتایا کہ پاکستانیوں نے جب دیکھا کہ ہمارے ٹویٹر بند ہو گئے ہیں تو انہوں نے وی پی این لگا لیا. اسی طرح اگر فار ایگزامپل کل کو پاکستان کی گورنمنٹ انڈیا کے یوٹیوب چینل بند کرتی ہے, جو کہ میں سمجھتا ہوں نہیں کرنے چاہیے, اس سے آپ کو کیا ملتا ہے یا اس سے کوئی لاجک نہیں بنتی. انفارمیشن تو لوگوں نے لینی ہوتی ہے. تو ظاہری بات ہے اس میں پاکستانی پھر وی پی این پہ چلے جائیں گے. پاکستانی تو آلریڈی وی پی این استعمال کرتے ہیں. پاکستانی تو آلریڈی وی پی این استعمال کرتے ہیں. تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ یہ چیز جو ہے دیٹ از گوئنگ ٹو بی مور ایکٹیو, پرو ایکٹیو ہوگی. اور انفارمیشن وارفیئر جو ہے یہ ایک سمجھ لیں اس وقت دونوں ریئل وار تو ابھی شروع نہیں ہوئی. اگر صحیح معنوں میں دیکھا جائے ریئل وار ابھی شروع نہیں ہوئی, تو انفارمیشن وارفیئر جو ہے وہ شروع ہو گئی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ دس از سم تھنگ جہاں پہ وہ جیسے کہتے ہیں نا یہ فرنٹ لائن ہے. پہلے ہم کہتے تھے فرنٹ لائن سولجر ہوتے ہیں, فرنٹ لائن یہ ہوتے ہیں, نہیں, اب فرنٹ لائن یہ ہے کہ آپ انفارمیشن کو بند کرو, آپ انفارمیشن کو بند کرو. دا مور یو آر ایٹ دا انفارمیشن کو بند کرتے ہیں, جتنا زیادہ آپ انفارمیشن کو بند کرتے ہیں اتنا زیادہ آپ چیزوں کو اپنے ہاتھ میں رکھتے ہیں. سو مجھے دس از واٹ آئی انڈرسٹینڈ کہ آپ انفارمیشن کو بند کرنا یا انفارمیشن کو اپنے حق میں موڑنا, دس از اے اسٹریٹجی, دس از اے اسٹریٹجی. اور یہ وہ انفارمیشن وارفیئر میں انڈیا سو فار از لیڈنگ. ٹھیک ہے. پاکستان کے پاس نہ تو یہ تمام ادارے جتنے بھی ہیں, آپ جسٹ امیجن کریں کہ یہ جب سے یہ ڈیجیٹل انوویشن اور یہ ٹیکنالوجیکل ایڈوانسمنٹ آئی ہے, اٹ ہیز بیسیکلی شیپڈ دا وارفیئر. ساری کی ساری 21st سینچری کی یاد رکھیں, اس ڈیجیٹل انوویشن نے, ٹیکنالوجیکل ایڈوانسمنٹ نے وارفیئر کو شیپ کیا. اب اسٹیٹس ہوں یا نان اسٹیٹ ایکٹرس ہوں, وہ سارے کے سارے اس پلیٹ فارم کو فالو کرتے ہیں. دے بلیو کہ یہ ایک نان ٹریڈیشنل اپروچ ہے کہ آپ نے کس طرح, اب فار ایگزامپل پاکستان کے جتنے میڈیا ہاؤسز کے چینل ہیں, جیو نیوز, سما, دس دیٹ, یہ وہ سارے کے سارے وہ کیوں بند کیے جا رہے ہیں؟ وہ سمجھتے ہیں کہ ہاؤ ٹو سبجوگیٹ دی اینمی, ہاؤ ٹو اسٹاپ دی اینمی, اس کو روکنا کیسے ہے. سو یہ جو ٹیکنالوجیکل ایڈوانسمنٹ ہے یا ڈیجیٹل انوویشن ہے, اٹ ہیڈ میننگ. اور اس میں آپ دیکھیں کہ ابھی بندوں کی لڑائی شروع نہیں ہوئی, لیکن جو ریئل چیز ہے وہ آپ نے ڈیجیٹل ڈومین میں لڑائی شروع کر دی ہے. اس میں کہتا ہوں کہ پاکستان ڈز ناٹ میچ ود انڈیا. پاکستان بہت پیچھے ہے. اور یہ اب فار ایگزامپل پاکستان کے اندر جب پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہوتی ہے یا اس طرح کی چیزیں آتی ہیں یا ایتھنک چیلنجز بڑھتے ہیں یا ریلیجس ایکسٹریمزم آتی ہے, تو ظاہری بات ہے انڈیا اپنے میڈیا پہ اس کو دکھاتا ہے کہ دیکھیں جی یہ ملک جو ہے وہ ایسے ہے, یہ ملک آزاد ہوا, اس وجہ سے آزاد ہوا, آج دیکھیں یہ آپس میں لڑ رہے ہیں. تو آپ یہ بیسیکلی ان چیزوں کو لے کے چلتے ہیں. ٹھیک ہے. سو ایوری کنٹری بلیوز, آپ دیکھیں دیر واز اے ٹائم کہ انہوں نے کہا جی بارڈر پہ گولی چلے گی تو لڑائی شروع ہوگی, بٹ نو, بارڈر پہ گولی تو بہت دیر کی بات ہے بھائی. بارڈر پہ جو گولی ہے وہ تو بہت ہی دیر کی بات ہے. بارڈر پہ گولی تو ابھی جسے کہتے ہیں نا اس کو تو بڑا ٹائم لگے گا. دا ریئل تھنگ از کہ یہ جو چیزیں چل رہی ہیں, یہ جو ابھی چل رہی ہیں, دے آر کہ اب کیسے انفارمیشن کو روکنا. خواجہ آصف کیونکہ پاکستان میں دی اونلی پرسن ہو اسپیکس. اب فار ایگزامپل کیا پاکستان جو ہے کیا نام ہے ان کا, ہمارے جو فارن منسٹر کا اکاؤنٹ نہیں بند کرے انڈیا نے, وہ کیوں نہیں بند کیا؟ اچھا لوگوں کو شاید سمجھ آ رہی ہے کہ یہ جو انڈیا نے اکاؤنٹ بند کر کے یہ یوٹیوب نے کر دیا. نہیں, اٹ ہیز نتھنگ ٹو ڈو ود یوٹیوب. دس از ون کنٹری.
انڈیا از اے ون کنٹری، جس طرح پاکستان ایک کنٹری ہے، جس طرح انڈیا نے اگر ایک اکاؤنٹ بند کیا ہے، کل کو پاکستان بھی یہ اکاؤنٹ بند کر سکتا ہے. کل کو امریکنس کہتے ہیں کہ ہمیں یہ اکاؤنٹ بند کریں، جیسے ہم چائنا نے کہا جی کہ ہم تو یوٹیوب چلاتے ہی نہیں ہیں، چلو جاؤ پاس جاؤ تو، ٹھیک ہے، ہمیں تو اس کی ویلیو ہی نہیں پتا. ٹھیک ہے. سو دا پوائنٹ ہیئر از کہ ہر ملک اپنے حساب سے، جیسے فار ایگزامپل انڈیا نے، آپ کو یاد ہوگا جب گلوان کا واقعہ ہوا تو 50 کے 53 جو تھیں ایپس، 55 ایپس جو تھیں وہ بند کر دی. ٹھیک ہے، انہوں نے ان کی ایپس کو بند کر دیا. ٹھیک ہے. تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ دس از دیر ویئر ایوری کنٹری از ٹرائنگ ٹو کنورٹ دا اوپینین ان اٹس فیور. اور یہ آپ یاد رکھیں، یہ انفارمیشن وارفیئر یہ رہے گی. ٹھیک ہے جی. اور انفارمیشن وارفیئر میں ایٹ دا مومنٹ انڈیا لیڈ کرتا ہے. اور جسے وہ کہتے ہیں نا، یہ انفارمیشن وارفیئر کا کانسیپٹ فرینکلی اسپیکنگ ہمیشہ رہا ہے، بٹ اٹ ٹرانسفارمڈ ود دا ٹیکنالوجیکل ایڈوانسمنٹ، اٹ ٹرانسفارمڈ ود دا ڈیجیٹل انوویشن کے ساتھ یہ ٹرانسفارم ہوا ہے. اس سے پہلے یہ نہیں ہوتا تھا. ٹھیک ہے. سو مجھے یہ لگتا ہے کہ یہ چیز ہمیں دیکھنی چاہیے. انڈیا وانٹس دیٹ پاکستان از unable to do that social engineering through the media, سوشل میڈیا. وہ جو انڈیا کے اندر سوشل انجینئرنگ ہو سکتی ہے، انڈیا کے اندر سوشل انجینئرنگ ہو سکتی ہے. انڈیا کے اندر وہ سمجھتے ہیں کہ جو ایکڈیمکس ہیں، جو نیٹ ورکس ہیں، جو سوسائٹیل ڈسرپشن ہے، یہ ہو سکتی ہے. سو وی ہیو ٹو اوائڈ دس. دیٹ از وائی خواجہ آصف از اے سمبل. خواجہ آصف پاکستان ڈیفینس منسٹر جو ہے نا، ہی از اے سمبل ہے، وہ اور کچھ نہیں ہے. سو وہ اپنے وہ سمبل کے حساب سے وہ چل رہا ہے. So let's see what Pakistan has in this domain. In my assessment, Pakistan doesn't have anything in the domain. The only thing which has in the domain is India. India domain وہ کرتا ہے. So وہ فیصلہ کرے گا کہ کس طرح چیزیں چلیں گی اور کس طرح نظام چلے گا. پاکستان کین ناٹ ڈیسائڈ، بیکاز کہ وہ جو کمپنیز ہیں جتنی بھی ڈیجیٹل میڈیا کی، سوشل میڈیا کی، وہ ساری کی ساری بھارت میں بیٹھی ہوئی ہیں، اور بھارت نے ان کو مجبور کیا ہوا ہے کہ آپ ہمارے ساتھ. اب فار ایگزامپل نیپال کو اگر کل انڈیا کہتا ہے جی میں نے نیپال کے فارن منسٹر کا اکاؤنٹ بند کر دینا ہے تو کر دے. اب دیکھیں یہ انڈیا نے ایک نئی چیز انٹروڈیوس کرائی ہے فار دی انٹائر ریجن. سو یہ انڈیا نے ایک نئی اس کو لے کے چلا ہے. لیکن the thing is کہ at the end of the day people will move to VPN. لوگ وی پی این پہ جائیں گے، وی پی این پہ سرچ کریں گے، چیزیں ہوں گی. لیکن امیڈیٹ ایڈوانٹیج یہ ہوتا ہے کہ وہ جو چیز وائرل ہوتی ہے کسی ملک کے اندر، وہ اب نہیں ہوا کرے گی. وہ ایک ظاہری بات ہے. انڈیا کو اس پہ ایٹ لیسٹ وہ جو سوشل، جو انفارمیشن وارفیئر کی جو ایسکلیشن لیڈر ہے، انڈیا وہ اپنے ہاتھ میں اس وقت لے کے بیٹھا ہوا ہے.